अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं गोरख धंधा और आज बात करें कि आज़ाद कश्मीर के आबादी और रकबे के एतबार से सबसे बड़े ज़िला कोटली के अंदर जच्चा बच्चा सेंटर में एक माँ जो थी वो बच्चे को जन्म देते हुए दुनिया फ़ानी से चली गई। बच्चा जिंदा है लेकिन माँ दुनिया से चली गई और इसमें कसूरवार कौन है? एफआईआर हो गई। डॉक्टर जो हैं आज़ाद, वो डॉक्टर की हमायत में रैलीस निकाल रहे हैं, सारी चीज़ें हो रही हैं। और ये जो प्राइवेट अस्पताल हैं, चाहे वो जच्चा बच्चा सेंटर हों, मेडिकल स्टोर्स हों, ये किसके अंडर आते हैं? आखिर इस वाक़े का ज़िम्मेदार कौन है? जबकि डॉक्टर इम्बसात जो हैं, शी इज़ वन ऑफ द बेस्ट गायनाकोलॉजिस्ट और बड़ी प्रोफेशनल सर्जन हैं। हादसे दुनिया में होते हैं लेकिन अक्सर और बेशतर क्यों होते हैं? इस सिलसिले में रियासत आज़ाद कश्मीर के वज़ीर सेहत जो कि असल में ज़िम्मेदार हैं, जिनके अंडर ये सारी चीज़ें आती हैं, मेरी मुराद डॉक्टर निसार अंसर अब्दाली साहब, आज उनसे बात करेंगे। और दूसरे और तीसरे एपिसोड में डॉक्टर साहिबा और जिनकी बेटी थी, जो उनके वालिद थे, उनसे भी बातचीत होगी। और आज के गोरख धंधा में डॉक्टर निसार अंसर अब्दाली साहब से पूछने और जानने की कोशिश करेंगे कि आपके यहाँ ये सारा कुछ क्यों होता है। डॉक्टर साहब अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। बड़ी नवाजिश आपने हमें वक्त दिया। ज़िला कोटली के अंदर इस वक्त डॉक्टर साहब कितने अस्पताल हैं, प्राइवेट और सरकारी? जी कोटली के अंदर सरकारी अस्पतालों में तो हमारा सिर्फ डीएचक्यू जो है वो टर्शरी लेवल का हॉस्पिटल है कोटली का। बाकी हमारे तहसील हेडक्वार्टर्स और बीएचयूज और बाकी अस्पताल भी हैं। और प्राइवेट सेक्टर में 5 या 7 स्ट्रक्चर जो हैं वो कोटली के अंदर जो मशहूर व मारूफ हैं। और उसके साथ फिर हमारे पेरिफेरल एरिया में भी इसी लेवल के छोटे मोटे हॉस्पिटल जो हैं प्राइवेट सेक्टर में भी मौजूद हैं, जो अपनी सर्विसेज जो हैं वो लोगों को ऑफर कर रहे हैं। डॉक्टर साहब कितने जच्चा बच्चा सेंटर है जिला कोटली के अंदर? दर्जनों में है या सैकड़ों में है? सैकड़ों में तो खैर हम नहीं कह सकते, अलबत्ता दर्जनों में है। डॉक्टर साहब बतौर वज़ीर सेहत, रियासत के वज़ीर होते हुए बड़ी एहसास किस्म की और बड़ी अहम वजारत है आपके पास, और आप सुना गया खुद भी डॉक्टर हैं, तो ये किसके अंडर आते हैं जो प्राइवेट अस्पताल और ये जो जच्चा बच्चा सेंटर हैं? इब्राहिम रशीद भाई, सबसे पहले तो मैं थोड़ा सा एक एक्सप्लेनेशन चाहूंगा कि मैं अल्टरनेटिव मेडिसिन में मैंने डॉक्टरशिप की हुई है। मैं जो एलोपैथिक स्ट्रक्चर है उसमें डॉक्टर नहीं हूँ। गुजारिश ये है ये जितना प्राइवेट सेक्टर और गवर्नमेंट हमारी वजारत सेहत के ज़ेर इंतजामी आता है, और हमारी वजारत सेहत ही इसको जो है वो तमाम इसके एस्पेक्ट्स जो हैं उसको देख रही होती है। तो जो प्राइवेट अस्पताल हैं वो भी आज़ाद कश्मीर हुकूमत की वजारत सेहत के अंडर आते हैं? इसमें अगर थोड़ी सी आपको मैं एक्सप्लेनेशन देना चाहूँ तो गुजारिश कुछ यूँ है कि हमारे तमाम जो स्टेट्स हैं उनमें एक हेल्थ केयर कमीशन जो है वो एक मुकर्रर होता है। तो आज़ाद कश्मीर बदकिस्मती से हमारी साबिक़ हुकूमतों ने हेल्थ केयर कमीशन बनाने की तरफ तवज्जो नहीं दी, जिसकी वजह से उस एतबार से जो है वो डायरेक्टली जो प्राइवेट सेक्टर है उसको हम उस तरीके से शायद इन्फ्लुएंस करने की पोजीशन में नहीं है कि उनको रजिस्टर कर सकें, उसके बाद उनकी परफॉर्मेंस को इवेल्युएट कर सकें। हाँ, अलबत्ता जो एग्जिस्टिंग लॉज हैं हमारे, उसमें हमारे पास जो कानून साजी है उसमें इस तरह की कोई अगर इलीगैलिटीज रिपोर्ट होती हैं तो उनके ऊपर जो है वो गवर्नमेंट को और हमारे वजारत को पूरा इख्तियार हासिल है कि हम उसको पूरे तरीके से चेक करते हैं। तो डिस्ट्रिक्ट हेल्थ एजुकेशन डिस्ट्रिक्ट हेल्थ ऑफिसर जो होता है, डीएचओ जिसको कहते हैं, क्या ये अस्पताल जो है प्राइवेट और जच्चा बच्चा सेंटर उनकी ज़ेरे निगरानी नहीं है? जी डायरेक्टली डीएचओ जो है वो जिम्मेदार होते हैं हेल्थ के जितने भी इश्यूज हैं, चाहे वो प्राइवेट सेक्टर के हों, चाहे वो हमारी मेडिकेशंस पे बात हो रही होती है, फार्मेसीज का, बाकी तमाम स्ट्रक्चर जो है उसका डायरेक्ट जिम्मेदार जो है वो हमारा डीएचओ ही होता है। तो डीएचओ हुकूमत के और आपकी मिनिस्ट्री के अंडर मुलाजिम है? जी जी ऐसे ही। तो ये उनकी जिम्मेदारी होती है कि चेक करना कि कौन सी प्रोफेशनल दाई है जो अड्डा खोल के बैठी है और कौन सा प्रोफेशनल जच्चा बच्चा सेंटर है जहां पे औरतों की डिलीवरी होनी चाहिए। तो डीएचओ कोटली शफकत शाह साहब की ये जिम्मेदारी है ना? जी बिल्कुल जी, आपने दुरुस्त फरमाया। हमारा जो डिस्ट्रिक्ट का डीएचओ है वो हेल्थ की तमाम किस्म की एक्टिविटीज, इलीगैलिटीज, बाकी तमाम मामलात को चेक करने का, उनको रिपोर्ट करने का, उनको प्रोसेस में लेके आने का जिम्मेदार होता है। अगर कोई जाली अदवायात देता है, कोई स्टीरॉयड का इस्तेमाल करता है पेट दर्द और बुखार होने के ऊपर, जिसको दूसरे लफ्जों में ड्रग कहते हैं, ये भी डीएचओ की जिम्मेदारी है जो आपकी मिनिस्ट्री और हुकूमत के अंडर काम करते हैं?
डेफिनेटली जी, ये सारा जो है प्राइम काम है डीएचओ का कि वो इंश्योर करे कि सही क्वालिटी मेडिसिन जो हैं वो लोगों को मुहैया हो रही हूँ, और जो हेल्थ सर्विसेज हैं उनका स्टैंडर्ड के ऊपर डिलीवरी में जहाँ कहीं प्रॉब्लम हो तो डायरेक्ट फिर डीएचओ ही उसका जिम्मेदार होता है, और जो है वो सारी चीजों को वही देख रहा होता है। अगर कोटली के अंदर स्टीरॉयड का इस्तेमाल हो रहा है, जाली दवाइयात हो रही हैं, ठेके के ऊपर अस्पतालों में दवाइयात बिक रही हैं, जच्चा बच्चा सेंटर में बच्चे मर रहे हैं, नॉर्मल डिलीवरी नहीं हो रही, 30 से 40 हज़ार रुपये लेके डिलीवरियां की जा रही हैं, तो आप और डीएचओ सब जिम्मेदार हैं ना इस निज़ाम के? बिल्कुल इब्राहिम रशीद भाई, अगर इस तरह की कोई भी एक्टिविटी हो रही होगी तो वो डायरेक्टली और इनडायरेक्टली दोनों तरीकों से वो हमारी जिम्मेदारी है और उसको हमें देखना पड़ता है। डॉक्टर साहब, नॉर्मल डिलीवरी आज से कई साल पहले होती थी, आज भी होती है, फ़र्क 5 से 10 हज़ार रुपये का और 30 से 40 हज़ार रुपये का है। क्या ये बात दुरुस्त है कि मोस्टली जच्चा बच्चा सेंटर वाले अपने 40 हज़ार रुपये की खातिर नॉर्मल डिलीवरी नहीं करते, पेट काटते हैं? इब्राहिम रशीद भाई, इसमें दो चीजों की वजाहत जरूरी है। नंबर वन तो मैं ये कहूँगा कि कहीं पे तो इलिटरेसी है, और जो है वो हमारे हॉस्पिटल्स और कुछ डॉक्टर्स जो हैं वो भी शायद इसमें इस वाला जो हमारा सिजेरियन हो रहा होता है उसके रेट में इजाफे का कुछ ना कुछ जो है वो उनके ऊपर भी दारोमदार और बाकी मामला तो हैं। लेकिन थोड़ा सा मैं आपको ऐड ऑन करूंगा कि इसके ऊपर हमने टेकअप किया था गुज़िश्ता काफी सालों में कि हमारे सीपी चिल्ड्रन जो हैं वो उनकी पैदाइश की रेट जो था उसमें काफी बड़ी तादाद में इजाफा हो गया था। तो जब हमने चेक किया तो जो सिजेरियंस हैं वो जब प्री टाइम कोई सिजेरियन हो जाता है तो उससे भी सीपी चाइल्ड के पैदा होने का जो है वो ज्यादा एहतमाल होना जो है वो शुरू हो जाता है। तो जब हमने इसको पूरे तरीके से चेक किया तो कुछ हमारे जो पेशेंट्स हैं उनकी तरफ से भी दफा प्राइवेट सेक्टर में ये होता है कि हमारी जो खवातीन है वो ये चाह रही होती हैं कि वो डिलीवरी के बजाय वो सिजेरियन की तरफ जो है उनका ज्यादा रुझान होता है। तो फिर भी मैं समझता हूँ दोनों तरीकों से हमारा हेल्थ डिपार्टमेंट और हमारे डॉक्टर्स जो हैं स्पेशली गायनोकोलॉजिस्ट हैं वही जिम्मेदार हैं, और अननेसेसरी सिजेरियन जो हैं उसके ऊपर काफी काम हमारे हेल्थ डिपार्टमेंट ने किया हुआ है। लेकिन फिर भी ये चीजें बतदरीज कम हुई हैं, लेकिन मैं ये एक्सेप्ट करने में कोई और महसूस नहीं करूंगा कि जितना साफ शफाफ और जितना कंट्रोल निज़ाम इसमें होना चाहिए अभी तक उसको हम पूरे तरीके से मुकम्मल करने में नाकाम हुए हैं। अलबत्ता कुछ बेहतरी जो है वो जरूर इसमें आ सकी है, तो आइंदा आने वाले दिनों में हेल्थ केयर कमीशन और दीगर कुछ कानून साजी की बदौलत इसको हम मजीद फाल और ज्यादा जो है वो बेहतर बनाएंगे। डॉक्टर साहब, मैं आपकी इस बात से 100% इत्फाक करता हूँ कि 21वीं सदी की जो माएँ हैं माजरत के साथ, वो नॉर्मल डिलीवरी में ज़्यादा दर्द और पेन को नहीं लेना चाहती, बर्दाश्त नहीं करना चाहती, जिस वजह से खामद को कहेंगी 40 हज़ार रुपये दो, पेट काटो, डिलीवरी ले लो, बिल्कुल यही बात होती है। अब ये बताइए कि एक दाई, पुरानी माँ, हमारा एक कल्चर रहा, इसी तरह से घरों में डिलीवरीज होती रही, लेकिन इस जदीद दौर में अगर कोई अड्डा खोल के कोटली के अड्डे के पास कोई पुरानी दाई अनपढ़ हो और वो वहाँ पे डिलीवरीज करती रहे, क्या इस बात की वजारत सेहत और आज़ाद कश्मीर की हुकूमत इजाज़त देती है बगैर किसी एनओसी और इजाज़त के? जी इब्राहिम रशीद भाई, इसकी तो किसी सूरत हाल में भी ना तो डिपार्टमेंट और कोई जो है वो जहाँ पे कोई स्टेट भी इस लेवल की किसी कॉर्पोरेशन का जो है वो इजाज़त देने की पोजीशन में नहीं है, ना हमारा डिपार्टमेंट देता है। सर, मैं आपको आपके व्हाट्सएप के ऊपर ये निशानदेही कर दूं तो आप इस जगह को बंद करवाएंगे ताकि लोगों की बेटियां और किसी की माएँ ना मर जाएं। अब ये बच्चा पैदा हुआ, वो अपनी माँ से नहीं मिल सकेगा, वो मर गई उसकी माँ, इन हरकतों की और इन चीज़ों की वजह से। इब्राहिम रशीद भाई, इस तरह की जितनी भी निशानदेहियां हैं वो आप मुझे फील फ्री टू सेंड मी, आप मुझे भेजें और विद इन नो टाइम हम जो है उसके ऊपर एक्शंस में हम फख्र और खुशी महसूस करेंगे। इस तरह की जितनी भी चीजें आपके पास रिपोर्ट हो रही होती हैं तो आप चूंकि साफी जो है वो माशरे की आंख का किरदार अदा कर रहे होते हैं, अहम पिलर हैं आप जो है वो मुझे निशानदेही करें, इंशाल्लाह विद इन मिनट्स जो है इसके ऊपर एक्शन होगा। ठीक है डॉक्टर साहब, अब तो आप एक्शन लेंगे, लेकिन इस वाक़े को हुए आज से 8 से 10 दिन हो गए, ये जो डॉक्टर इम्बसात के हाथों हो जाते हैं हाथ से, लेकिन FIR जब हुई, एहतजाज जब हुआ तो फिर ये सारे इदारे हरकत में आए। हम किसी की जान चले जाने के बाद क्यों हरकत में आते हैं? इब्राहिम रशीद भाई, इसमें असल में 2 से 3 चीजें जो हैं वो बड़ा मैटर कर रही होती हैं। हमारे हेल्थ डिपार्टमेंट में और स्ट्रक्चर में जो हमारा टेक्निकल स्टाफ है उसकी जो भर्ती हुई, जो हमारी पिछले कई साल से ये सिलसिला जारी था कि हम जो है वो टेक्निकल स्टाफ जो है हमारे पूरे डिपार्टमेंट में
وہ 40% کے قریب ہے ٹھیک اور 60% جو ہے وہ ہمارا سپورٹنگ سٹاف جو ہے وہ بھرتی کیا گیا ہے. اب چونکہ ٹیکنیکل لوگ کم ہوتے تھے تو ہماری حکومتوں کی ترجیحات یہ ہوتی تھی کہ نان ٹیکنیکل لوگوں کو امپلائمنٹ دینے کے لیے وہ جو ہے وہ اس طرف لگے رہتے تھے. اب اس دفعہ چونکہ ہم نے کوشش کی ہے کہ اب نان ٹیکنیکل بندہ یہ جو ڈرائیورز ہمارے اٹینڈنٹس اور باقی جتنے لوگ ہیں ان کی تعداد سرپلس ہمارے پاس آلریڈی موجود ہے. اس کو ہم نے بند کیا ہوا ہے. ٹیکنیکل لوگوں کو ہم جو ہے وہ اس ریشو اور اس ریٹ کے ساتھ جو نیشنلی اور انٹرنیشنل ایکسیپٹڈ ہے نہیں لے کے آئیں گے تو اس وقت تک یہ والی چیز جو ہے وہ بہتر ہونے کی شاید پوزیشن میں نہیں ہے. ٹھیک ہے. دوسری تھوڑا سا یہ بتاؤں آپ کو کہ آج بھی ہمارے پاس سینکڑوں کی تعداد میں اسپیشلسٹ صاحبان کی پوسٹیں جو ہیں وہ آزاد کشمیر میں خالی ہیں اور ہم اشتہار جب دیتے ہیں تو اس اشتہار میں ہمارے پاس اسٹیٹ سبجیکٹ اور بلکہ باہر سے لوگ جو ہیں وہ بھی کئی دفعہ آزاد کشمیر میں آنے سے قاصر ہوتے ہیں. چونکہ اسلام آباد اور دیگر شہروں میں لاہور میں بڑے بڑے شہروں میں ڈاکٹرز کے لیے زیادہ پرکس اینڈ پریویلیجز ہوتی ہیں تو اس لیے وہ ادھر کا رخ کرتے ہیں. اب ہم نے ایک نئی پالیسی بھی لانچ کی ہے. اسی حوالے سے میں آپ کے ذریعے سے عوام کو بھی بتانا چاہوں گا کہ ہمارے پرائم منسٹر نے تقریباً جتنے بھی اسپیشلسٹ ہمارے پاس ڈیفیشینٹ ہیں ان کے لیے جو ڈبل سیلری کے اوپر پیکج جو ہے وہ دے کے تو جو ہے وہ اسمارٹ پیکج دے کے ہم نان اسٹیٹ سبجیکٹس کو بھی انوائٹ کر رہے ہیں کہ وہ لوگ آئیں اور آزاد کشمیر میں جو اپنی سروسز مہیا کریں. جب ہمارا پورا اسٹرکچر کے جتنی جو نیشنلی اور انٹرنیشنلی ایکسیپٹڈ ریشو ریٹ ہے اسپیشلسٹ صاحبان کا اور ڈاکٹرز کا وہ جب ہم پورا کرنے کی پوزیشن میں ہوں گے تو تبھی جا کر ہم یہ والی ساری چیزیں جو ہے ایلومینیٹ کر سکیں. ٹھیک ہو گیا. میں چھوٹے چھوٹے چند سوال اور پوچھنا چاہتا ہوں آپ سے کہ جب یہ واقعہ پیش آیا بچہ پیدا ہو گیا زندہ ہے ماں مر گئی اس واقعے کے بعد آپ نے بطور وزیر صحت کیا ایکشن لیا اور آپ کیا کر سکتے ہیں اور کیا اختیار ہے آپ کے پاس؟ ابراہیم قریشی بھائی میں آپ کو یہ بتانا چاہوں گا کہ جب یہ واقعہ ہوا تو اس وقت میں چونکہ یہ میرے حلقہ انتخاب سے ان لوگوں کا تعلق ہے جن کا یہ نقصان ہوا تو میں جو ہے وہ ان کے گھر میں فتح خانی کے لیے بھی گیا اور ساتھ میں نے ان سے بڑی ڈیٹیل ڈسکشن کی. ایکچولی ہوا یہ تھا وقت وہ لوگ ڈپارٹمنٹل انکوائری کے بجائے وہ یہ چاہ رہے تھے کہ ہم عدالت کا دروازہ کھٹکھٹائیں گے تو انہوں نے چونکہ کورٹ کا رخ جو ہے وہ اختیار کیا تھا تو جب کوئی چیز کورٹ میں چلی جاتی ہے تو پھر ہمارا ڈپارٹمنٹ جو ہے وہ کورٹ میں موجود چیزوں کو پھر ان کے احترام میں ہم باقی جو اپنی والی کارروائی ہوتی ہے اس کو روک لیتے ہیں. تو اس وقت پھر یہ ہوا کہ کورٹ کی ڈائریکشنز کے اوپر پھر ایک کمیٹی بنی. اس کمیٹی نے جو ہے وہ رپورٹ پیش کی اور اس رپورٹ کے نتیجے میں کورٹ نے پھر ڈائریکشن دی کہ جو ڈاکٹر موصوفہ ہیں ان کے خلاف جو ہے ایف آئی آر درج کی جائے. تو وہ پھر جو ہے وہ ہماری ایڈمنسٹریشن نے ایف آئی آر درج کی اور ابھی بھی کورٹ میں چونکہ زیر کار ہے معاملہ تو اس لیے میں اس حوالے سے یہ چاہوں گا کہ چونکہ فریقین کا زیادہ اعتماد اس وقت عدالتوں کے اوپر تھا حالانکہ میں نے ان کو آفر کی تھی کہ اگر آپ چاہتے ہیں تو انڈیپینڈنٹلی ہم جو ہے وہ اس کی کسی بڑے لیول کے اوپر انکوائری کر کے تو یہ بات جو ہے اس کو اگر جو بھی چیزیں پروف ہوں گی تو اس کے مطابق قانون جو ہے وہ سزا اور جزا دے گا. لیکن ڈاکٹر صاحب جس ڈپارٹمنٹ کے انڈر آپ چاہتے ہیں انکوائری ہو اور پھر سزا اور جزا کا عمل لایا جائے ہماری سوسائٹی کے اندر تو جو مر گئی جس کے ساتھ واقعہ پیش آیا اس کی مخالفت میں اور جو ڈاکٹر صاحبہ زندہ ہیں ان کے حق میں ڈاکٹرز ریلیز نکال رہے ہیں اس معاشرے سے کیسے انصاف مل سکتا ہے؟ ابراہیم قریشی بھائی یہ لمحہ فکریہ ہے ہمارے سب کے لیے ہماری سوسائٹی کے لیے. میں ڈاکٹرز کے حوالے سے جو میرا امپریشن ہے وہ یہ ہے کہ اسٹیٹ کا جو بیسٹ برین ہوتا ہے وہ ڈاکٹر بنتے ہیں اور اسٹیٹ کے جو بیسٹ والے لوگ ہوتے ہیں وہی انہی عہدوں کے اوپر آتے ہیں اور اس والے مقدس پیشے کے ساتھ منسلک ہوتے ہیں. تھوڑی سی ہماری بدقسمتی یہ ہے کہ ہمارا جو روایتی طریقہ تھا اس میں ہم جو ہے وہ جو ہمارے کمٹمنٹ ہوا کرتے تھے پیشنٹس کے لیے اور اسٹیٹ کے لیے اور باقی طرفوں میں تھوڑی ساری کئی جگہ پہ کمی دیکھی جاتی ہے. میں تھوڑا سا آپ کے علم میں یہ اضافہ کرنا چاہوں گا کہ یہ کوئی پہلا کیس نہیں ہے. یہ اس آلموسٹ میرے وزارت کے دوران یہ تیسرا کیس ہے. ڈاکٹر صاحب میں آپ کو انٹرپٹ کروں یہاں پہ آپ بڑا سچ بول رہے ہیں اور یہ تیسرا کیس ہے اور اس سے قبل سینکڑوں کیسز ہو چکے ہیں آپ کی وزارت میں تیسرا ہے. کیا آپ کو ذہن کے کسی کونے میں اس بات کا ادراک ہے کہ یہ جو ڈلیوری کے دوران موت واقع ہوتی ہے اس کی ذمہ دار کوئی گائنوکالوجسٹ نہیں ہے کوئی اور نہیں ہے آپ بطور وزیر صحت ریاست آزاد جموں کشمیر کی حکومت اور محکمہ صحت ہے. اب پوچھیں گے تو میں آپ کو وجہ بتاؤں گا. میں بالکل پوچھنے کی جسارت نہیں کروں گا. میں ایکسیپٹ کرتا ہوں کہ ڈائریکٹلی محکمہ صحت کے اندر جتنی بھی نیگلیجنسیز ہوں گی ان کا ڈائریکٹلی میں ذمہ دار ہوں
تھوڑا سا میں آپ کو یہ بتانا چاہوں گا کہ یہ جو تینوں کیسز ہیں، اس میں جو پہلا کیس تھا ہمارا، وہ پہلے کیس میں جو ہے وہ ہمارے جتنے مطالبین تھے، ہم نے ایک اسٹیٹ لیول کی جو ہے وہ انکوائری کمیٹی بنوائی، اور اس انکوائری کمیٹی سے اینڈ یہ ہوا کہ ہمارے جو وسعت تھے وہ تھوڑے ہی عرصے بعد جو ہے وہ اس معاملے کے اوپر جو ہے وہ راضی نامہ جو آپ سمجھتے ہیں روایتی ہوتا ہے تو وہ ہو گیا۔ اچھا، جو کیس تھا ہمارا بدقسمتی سے جو کیس جو ہے وہ میں نے خود ہی ٹیک اپ کیا تھا، مجھے اب وہ کوئی شکایت بھی موصول نہیں ہوئی اور کسی نے بتایا بھی نہیں، لیکن چونکہ مجھے کچھ ذرائع سے یہ پتہ لگا کہ وہاں پہ کوئی بلڈ لگنے کی وجہ سے نیگلیجنسی ہوئی ہے، وہ والا کیس بھی ہم نے انکوائریز اور باقی سسٹم میں جب لے کے گئے تو جب اصل میں کہیں پہ کوئی بندہ جب اپنے آپ کو جب قانون کا شکنجہ ٹائٹ ہوتا ہے تو پھر لوگ جو ہے وہ پھر مدعی اور ملزم دونوں جو ہے وہ آپس میں کئی دفعہ جو ہے وہ کمپرومائز کر لیتے ہیں۔ ڈاکٹر صاحب، آپ نے مینشن کیا کہ خون نہ لگنے کی وجہ سے بھی ایک واقعہ پیش آیا، ایسا ہی ہے؟ جی سر، جب ڈیلیوری ہوتی ہے تو ڈیلیوری نارمل ہو یا پیٹ کاٹ کے کی جائے، اس دوران میں خون کی کمی واقع ہونے کی صورت میں وائٹ سفید خون چاہیے ہوتا ہے۔ آپ مجھے بتائیں کہ کتنے بلڈ بینک آپ نے بنائے ضلع کوٹلی کے اندر؟ ضلع کوٹلی میں اگر میں آپ کو صحیح بتاؤں تو ہمارے پاس جو ڈی ایچ کیو میں ہمارا بلڈ بینک ہے وہ کافی ایفیکٹولی کام کر رہا ہے، اور یہ جو ڈبلیو بی سی جس کی آپ بات کر رہے ہیں وہ وہاں پہ ہمارے پاس فیسیلیٹیشن موجود ہے، اور وہاں پہ ہماری نان گورنمنٹل آرگنائزیشنز جو ہیں ان کے ذریعے سے ہمیں کبھی اس لیول کا معاملہ کبھی پیش نہیں آیا کہ خون کی جو ہے وہ عدم دستیابی یا خون کی کمی کی وجہ سے جو ہے وہ کوئی باقی نیگلیجنسی ضرور ہوتی رہتی ہیں، لیکن ہماری چونکہ سول سوسائٹی بھی اتنی اویئر ہے اور کوٹلی کے جو لوگ ہیں وہ بھی اتنے ایک حساب سے میں سمجھوں گا کہ وہ اتنے کانشیس میں ہوتے ہیں کہ وہ جب کبھی بھی ضرورت پڑتی ہے تو وہ جب کبھی 12 بوتلیں چاہیے تو 20 ہو جاتی ہیں، جب 20 چاہیے تو 50 ہو جاتی ہیں۔ لیکن ڈاکٹر صاحب، اس ڈیلیوری کے دوران سفید خون نہ ملنے کی وجہ سے اور بلڈ بینک کے کام نہ کرنے کی وجہ سے موت واقع ہوئی، یہ جو ڈیلیوری کے دوران حادثہ ہوا، آپ کا بلڈ بینک جو ہے وہ سفید خون کوٹلی میں مہیا نہیں کر رہا، اگر کرتا ہے تو پھر شاید یقیناً رشوت لے کے دیتے ہوں گے پرائیویٹ اسپتال والوں کو۔ اچھا، اس میں تھوڑا سا میں آپ کو یہ بتاؤں گا کہ ہمارا جو پرائیویٹ اسٹرکچر کا سیٹ اپ ہے نا، وہاں تھوڑا سا جو نئی کسٹم بنا ہوا ہے، جو رواج بنا ہوا ہے، جو شاید درست ہو کسی صورت بھی نہیں ہے، کہ ہماری جتنی بھی ایمرجنسیز ہوتی ہیں اور جب کوئی ایسے والا کیس آ جاتا ہے کہ جو ایس آئی ایل یا ڈی اے ایل لسٹ کے اوپر چلا جانے والا ہو، صرف اسی کو ریفر کیا جاتا ہے ڈی ایچ کیو ہاسپٹل کے لیے، یا کوئی اپنی مرضی سے اگر ڈی ایچ کیو میں آ جائیں تو وہ مطلب الگ بات ہے۔ تو یہ جو بلڈ والی بات آپ کہہ رہے ہیں، تو یہ جس ہاسپٹل نے سرجری کرنی ہوتی ہے وہ ڈائریکٹلی اس مدار ہوتا ہے کہ اس کے پاس یہ والی ساری فیسیلیٹیشن جو ہے وہ مہیا ہونی چاہیے، اور اس کے اوپر جو ان کے پاس وائٹ بلڈ سیل کی کمی اور باقی دیگر جتنے بھی معاملات ہیں یہ ایک طرف ہو گیا، لیکن میں تھوڑا سا اس کو اور انداز سے دیکھ رہا ہوں کہ وہ جو ڈبلیو بی سی کی جو ہے وہ وائٹ بلڈ سیل کی کمی کی وجہ سے یا بلڈ نہ لگنے کی وجہ سے ڈیتھ کی کاز تو ایک ہے، لیکن وہ جو انٹرنل بلیڈنگ ہے اور جو اصل کاز ہے وہ ابھی تک آئیڈینٹیفائی ہونی باقی ہے۔ وہ ہماری جو کمیٹی کی فائنڈنگز ہیں اس میں انہوں نے کورٹ میں وہ والی اپنی فائنڈنگز تو پیش کی ہیں، لیکن ابھی یہ والا معاملہ جو ہے اس کو دوبارہ نئے سرے سے ٹیک اپ کرنے کی ضرورت بھی ہے، کیونکہ کورٹ نے احکامات دیے ہیں کہ جو کمیٹی ہے اس کو ایک ہائی لیول کی کمیٹی بنا کے اس کے اوپر جو ہے وہ دوبارہ ریکٹیفائی کیا جائے۔ تو میں محسوس کرتا ہوں کہ یہ جب ساری چیزیں سامنے آ جائیں گی تو ہم ذرا زیادہ بہتر پوزیشن میں ہوں گے کہ اس والے اصل ڈائگنوسس کے اوپر جا سکیں کہ جی اصل وجہ کیا ہو گیا۔ ڈاکٹر صاحب، آخری سوال جاننا چاہوں گا کہ اگر ڈیلیوری کے دوران خون کی کمی واقع ہوئی، اس میں سفید خون چاہیے تھا، اور پرائیویٹ زچہ بچہ سینٹر کی پروفیشنل گائنیکالوجسٹ ڈاکٹر انبساط نے اگر ان کے پاس وہ سفید خون نہیں تھا، وہ نہیں لگا سکی، جس وجہ سے عورت کی ڈیتھ ہو گئی ڈیلیوری کے دوران، تو اس کی سزا ہے نا؟ دیکھیے، میں تو آپ کو یہ بھی کہنا چاہوں گا کہ فرض کریں کہ جو ہے وہ کوئی بندہ ایک ہاسپٹل میں جاتا ہے اور ہاسپٹل میں کوئی غلط گولی بھی اس کو کھلا دی جائے، اس کی وجہ سے بندے کسی کو کوئی پرابلم ہوتا ہے تو اس کی بھی سزا موجود ہے، اس کی بھی سزا دینی پڑتی ہے۔ اچھا، اب بدقسمتی سے کچھ ہمارے جو جتنے بھی ساری چیزیں جن پہ لا انفورس کرنا ہے اور باقی معاملات کرنے ہیں تو اس کی جو فارمیلٹیز ہوتی ہیں تو وہ کوڈل ہمارے جو عوام ہے وہ کئی دفعہ جو ہے وہ تیار نہیں ہوتے، وہ اس کو اللہ کی مرضی سمجھ کے تو وہ جو ہے وہ نہ تو شکایت کرتے ہیں اور نہ جو ہے وہ
जो प्रॉपर प्रोसेस होता है उसको फॉलो करना चाह रहे होते हैं। अच्छा, मैं थोड़ा सा आपको ये बता दूं कि कम अज कम मेरी वजारत के दौरान मेरे नोटिस में जितने भी केसेस जो हैं वो आए, तो उनको कई दफा जैसे वो हमारा होता है ना कि आज खुद नोटिस, उस आज खुद नोटिस में काफी सारी जो कार्रवाइयां और एक्शन जो है वो हमने किए हैं। लेकिन थोड़ा सारा मैं आपके जरिए, चूंकि काफी सारे लोग देख और सुन रहे होंगे कि जहाँ कहीं ऐसी होती है, जहाँ कहीं ऐसा कोई मामला आपके नोटिस में आता है, तो आप उससे हमारी जो है वो हुकूमत के ऊपर एतबार करते हुए आप हमें एक दफा टेस्टिफाई तो करें, हमें चेक तो करें कि क्या वाकई जो है वो एक्शन जो है वो असूल और कानून और जवाबत के मुताबिक जो है वो हो रहे हैं या नहीं हो रहे। तो मैं आपको एश्योर करता हूँ कि इस लेवल की जो भी चीज हमारे नोटिस में आती है उसको हम अनअटेंडेड किसी सूरत में भी नहीं छोड़ते। तो ये के जरिए मैं अपने जो है वो सुनने वालों को ये कहूंगा कि जहाँ कहीं भी इस लेवल की छोटी से छोटी और बड़ी से बड़ी गफलत जो हो, तो उसको आप जब हमारे नोटिस में लाएंगे तो हम जरा ज्यादा बेहतर। ठीक है डॉक्टर साहब, जितने जच्चा बच्चा सेंटर है उसमें अपनी टीमें भेजें, आप एक ऑर्डर देंगे, सब लोग वहां चले जाएंगे, जिम्मेदारी से काम करेंगे। उन प्राइवेट जच्चा बच्चा सेंटर के अंदर सफेद खून हर वक्त अवेलेबल होना चाहिए, ये आप करेंगे? इब्रार भाई, ये वाला जो डेथ हुई है इसके फौरन बाद से हमारा एक तरह से जो स्ट्रक्चर है उसमें एक काम हमने ये किया है कि हमारा जो हेल्थ केयर कमीशन है, मैं आई एम क्वाइट श्योर कि 1 महीने के अंदर अंदर हमारी इस पर कानून साजी हो जाएगी। ठीक है, बड़ा कदम होगा। ठीक है, लेकिन डॉक्टर साहब अब आपको इंटरप्ट कर रहा हूँ, आप खुद भी इस शुबे से मुंसलिक हैं और वजीर सेहत भी हैं। अगर कोटली के अंदर नॉर्मल डिलीवरी के बजाय ऑपरेशन के 30 से 40 हज़ार रुपये लिए जाते हैं और यही ऑपरेशन इस्लामाबाद में 1.5 लाख रुपए में होता है, तो वजह क्या है? कंपटीशन है? देखिए, इस सिलसिले में थोड़ा सा हमें अवेयरनेस की भी कमी है, इसलिए कि जो हमारी सिजेरियंस डिलीवरीज और बाकी सारे मामला हैं उसमें हमारे पास अच्छा खासा, मैं आप अगर नीलम और जेलम वैली और बाकी सारे एरियाज को भी देखें तो हमारा मैटरनल एंड चाइल्ड केयर का एक पूरा यूनिट है और वो तकरीबन तादाद में उसमें हमारे पास कम्युनिटी मिडवाइफ से लेके और बाकी सारे जो लोग हैं वो ट्रेंड स्टाफ मौजूद है। ये वाला जो सारा स्टाफ ये अपनी तंदई से काम जरूर कर रहा होता है, लेकिन अब थोड़ा सा हमारा माइंडसेट है ना वो ये कि हम जो है वो बड़े हॉस्पिटल के बगैर हमने जाना नहीं है। कई दफा जो है वो कर रहा होता है, वो चाहता है कि मैं इस्लामाबाद से पीछे इलाज ना करवाऊं। तो ये वाली सारी चीजें जब मैं इस्लामाबाद की प्रैक्टिस आपको अगर बताऊं तो वो ये है कि जब आप वहाँ पे किसी डॉक्टर साहब को जाके बताते हैं कि मैं आजाद कश्मीर से हूँ प्राइवेट स्ट्रक्चर में, तो उनकी कलम जो है वो फिर एक नुस्खे की जो मैं एवरेज आपको बताऊं तो कई दफा वो 25-30 हज़ार पर चला जाता है मामला। बिल्कुल तो वही पेशेंट जब पाकिस्तान से इस्लामाबाद का एड्रेस या पिंडी का एड्रेस बताता है तो फिर वो कलम जो है वो थोड़ा सा कम लिखती है। बिल्कुल तो मैं थोड़ा सा कहूँगा कि हमारे जो लोकल हमारे जितनी ये प्राइवेट स्ट्रक्चर भी और जो सरकारी स्ट्रक्चर है इसमें हमें बेहतरियां लाने की गुंजाइश और जरूरत जरूर मौजूद है। लेकिन ये लोग भी, मैं आपको बताऊं कि कई दफा ये भी अवामी खिदमत में कुछ ऐसे लोग भी हैं जो पेश हैं और कुछ ऐसे हमारे डॉक्टर्स भी हैं जो ओवर ड्यूटी करके और ओवर बर्डन होकर लोगों की सहूलत का बंदोबस्त। नहीं डॉक्टर साहब, वो तो अपने प्राइवेट अस्पताल में ज्यादा वक्त देते हैं और सरकारी अस्पताल जहां ड्यूटी करनी चाहिए, हलाल रिस्क उसको बनाना चाहिए, वो तो वहां कम टाइम देते हैं। अब अगर सरकारी अस्पताल तहसील लेवल पे डिस्ट्रिक्ट लेवल पे मौजूद है, मिडवाइफ दाई मौजूद है, तो वहां लोगों को अगर अच्छी सहूलियात मिले तो वो क्यों प्राइवेट जच्चा बच्चा सेंटर में जाएं? तो कमी है ना इस महकमे के अंदर। फिर हाँ, वो जो कमी है उसके हवाले से मैं आपको बताऊं कि जब मैंने वजारत का मैं नोटिफाई हुआ था तो सबसे पहला काम जो था वो ये था कि बायोमेट्रिक हाजिरी को हमने इंश्योर किया अपने तमाम DHQ के अस्पतालों में। हमारा पहले का जो रेट था आप हैरान होंगे कि वाज नॉट मोर देन 30 to 40%। अच्छा, अब इसको हम 70 से 80 के ऊपर ले गए ये बायोमेट्रिक की वजह से। और अगले आने वाले दिन आप देखेंगे कि ये बायोमेट्रिक जब हमारा पूरी तरह फॉल हो जाएगा, कुछ इंटरनेट की कमियां कुछ दीगर कमियों की वजह से कुछ हमारी चीजें जो हैं वो थोड़ी सारी स्लो जरूर हैं, लेकिन अगले आने वाले टाइम में आप देखेंगे कि जो इस सिलसिले में जो प्लानिंग है उसमें किसी किस्म की कोताही जो है वो हम नहीं कर रहे। कोशिश हमारी ये है कि स्टेट ऑफ आर्ट जो सर्विसेज हैं और जो है वो स्टैंडर्ड की सर्विसेज जो हैं वो लोगों को मुहैया की जाए। और इसमें सिलसिले में कबूल करने में मुझे कोई आर नहीं है कि हमारे जो हैं वो ज्यादा डॉक्टर जो हैं वो ड्यूटीफुल भी हैं और वो काम भी कर रहे हैं, लेकिन चूंकि एक मछली जो है वो कई दफा सारे तालाब को गंदा करती है और जो कोई
تو وہ پھر سارے سسٹم کو پورے نظام کو جو ہے وہ خراب بھی کرتے ہیں. لیکن اس کا یہ مطلب ہرگز نہیں ہے کہ ہمارے آزاد کشمیر کی تمام جو ڈاکٹرز کمیونٹی ہے وہ اس لیول کی ہے. نہیں ایسی بات نہیں ہے, بڑے بڑے اچھے ڈاکٹر ہیں, انٹلیکچوئل قسم کے ڈاکٹر ہیں, غلطیاں ہو جاتی ہیں لیکن اس میں دیکھنا یہ ہوتا ہے کہ جو کمیاں ہیں ان کو پورا کیجیے. ڈاکٹر صاحب آپ کے ٹائم کا بے حد شکریہ. تھینک یو ویری مچ بھائی. ناظرین, یہ کوٹلی میں پیش آنے والا واقعہ ہے. اس سلسلے میں ہم نے وزیر صحت سے بات کی اور جو لڑکی کے والد صاحب ہیں ان سے بھی ہم بات کریں گے. اس سلسلے میں ڈاکٹر بساط جو ہیں گائنیکالوجسٹ سرجن ہیں, وہ بھی چاہیں تو ہمارے اس پلیٹ فارم کے اوپر آ کے اپنا نقطہ نظر پیش کر سکتی ہیں. یہ پلیٹ فارم جو ہے وہ تمام ان لوگوں کے لیے ہے جو اس واقعے کے ساتھ جڑے ہیں. میری کوشش ہوگی کہ DHO کوٹلی ڈاکٹر بساط اور اس کے ساتھ ساتھ جو باقی ذمہ داران ہیں ان سے بھی بات کی جائے. اپنا خیال رکھیے گا, پھر انشاءاللہ آپ سے ملیں گے. آپ دیکھ رہے ہیں گورکھ دھندا ابرار قریشی کے ساتھ.